चाहे मैं समझता हूँ कोई भी जमात का कारकुन हो वो इस तरह की हरकत करे तो मैं समझता हूँ कि और वो प्रूव हो जाए कि 100% इन्वॉल्वमेंट है तो बिल्कुल सज़ा मिलनी चाहिए। और हम समझते हैं कि पाकिस्तान आर्मी की वजह से ही हम आज यहाँ खड़े हुए हैं और यूथ को भी चाहिए कि पाकिस्तान आर्मी की जो है वो इज़्ज़त करे और सोशल मीडिया में भी उनकी जो है वो पॉजिटिव जो इमेजेस हैं वो दिखाएं, बजाय कि अपनी तरफ से वो फेक न्यूज़ बना के जो है वो दिखाई जाती हैं। और मैं समझता हूँ कि जो इंसान हकीकी आज़ादी की दिन रात बात करता है तो वो मैं ये कहना चाहूँगा हकीकी आज़ादी तो हमें 1947 14 अगस्त को ही मिल गई थी, तो अब हमें एक आज़ाद इंडिपेंडेंट मुल्क पाकिस्तान मिला है। तो बसाते कौम हमें चाहिए कि हम इस मुल्क को आगे लेके चलें और जो भी किसी मुख्तलिफ़ शोबों में काम करते हैं उनको चाहिए कि पाकिस्तान की तरक्की के लिए दिन रात मेहनत करें और इकट्ठे मिलकर जो है इस मुल्क को मजबूत तरीन मुल्क बनाएं। शुक्रिया बहुत बहुत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने शाफे साहब ने अपने हमारे यूथ ख़ासकर जो हमारे राशिद रियाज साहब जो कि हमारे पंजाब के रहनुमा हैं और कामरान उस्मानी साहब जो पाकिस्तान के हैं, उनको साथ लाने का मकसद ये भी था कि हम पाकिस्तान के नौजवानों को, तलबा को, तालबात को ये पैगाम देना चाहते हैं कि पाकिस्तानी अफवाज हर मुश्किल वक़्त में पाकिस्तानियों की खिदमत करने के लिए आगे आगे होती है और हमें इनका एहतराम करना चाहिए, इनकी इज़्ज़त करनी चाहिए। और मैं जब अमेरिका में गया था तो वहाँ उस वक़्त बहुत ज़्यादा चूँकि तालिबान जो थे वो जीत चुके थे अफ़गानिस्तान में और उसका ब्लेम जो है वो पाकिस्तान को देने की कोशिश हो रही थी। तो मैंने उस वक़्त जितने भी सेनेटर्स को मिला, कांग्रेसमैन को मिला, मैंने उनसे कहा कि आप दुनिया की सारी जो अफवाज हैं, पूरी दुनिया ट्रिलियंस ऑफ डॉलर पैसे के साथ दहशतगर्दी या तालिबान को आप शिकस्त नहीं दे सके हैं, लेकिन हमारी पाक अफवाज ने पाकिस्तान में दहशतगर्दी का कला कमा कर दिया। और वो आपको मालूम है कि आर्मी पब्लिक स्कूल पे जब हमला हुआ था तो उसके बाद पूरी कौम इकट्ठी हो गई थी। तो ये मैं मैसेज इसलिए दे रहा हूँ कि हमें अफवाज पाकिस्तान के साथ पूरी कौम को शाना बशाना खड़े होना है। और जो शरपसंद यहाँ पर जो पाकिस्तान का झंडा लगा हुआ था, मुझे बताया गया है कि उस झंडे को उतारा गया, झंडे को पांव तले रौंदा गया। कैद आज़म मोहम्मद अली जनाह के एक कमरा था जिसमें उनका पियानो था, तस्वीरें थीं, स्नूकर टेबल था, उसको जला दिया गया। यहाँ तक कि जो कुरानी आयात के साथ, आयतों के साथ जो दीवार पे लगी पिक्चर्स थीं उनको भी जला दिया गया और फिर कैद आज़म की तस्वीरें जला दी गईं। तो मैं समझ, और मस्जिद सबसे बड़ी खौफनाक बात जो है वो ये है कि ओल्ड मास्क जो है उसको जला दिया गया। मैं हैरान हूँ कि ये काम जो है क्या कोई मुसलमान कर सकता है, इवन क्या कोई पाकिस्तानी कर सकता है। तो ये जो जुल्म किया है इन चंद शरपसंदों ने और दहशतगर्दों ने, तो मेरा पहले दिन से ये मुतालबा है कि इनको कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए, इनको कैफरे करदार तक पहुँचाया जाए। पाकिस्तान में आज जो लोग हैं इसलिए कानून को तोड़ते हैं कि हम बदकिस्मती से पिछले 75 सालों में यहाँ जज़ा और सज़ा का निज़ाम नहीं लेके आ सके। जब लोग जुर्म करते हैं, कत्ल करते हैं, चोरी करते हैं, डाका मारते हैं, करप्शन करते हैं, तो मुल्क का जो अदालती निज़ाम है, प्रोसिक्यूशन है, बिल्कुल फरसूदा हो चुका है। अब कोई भी सज़ा जो है, जो जुर्म करता है उसको सज़ा नहीं मिलती। इसी वजह से इन लोगों के हौसले जो हैं वो बुलंद होते हैं। तो मैं आज ख़ासकर इस जिन्ना हाउस को विज़िट करने के बाद अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाइयों को भी मैसेज देना चाहता हूँ, इसलिए कि वो हमारा सरमाया है, हमारा असासा है
اور یقین مانیں کہ مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے کہ جب میں انڈین کمیونٹی کے لوگوں کے ٹیلی فون پہ بات کرتا ہوں، جب میں باہر جاتا ہوں ان سے ملتا ہوں، تو جب وہ مجھے بتاتے ہیں کہ 75 سالوں میں ہم پاکستان کی آرمی کو اتنا نقصان نہیں پہنچا سکے جتنا آپ کے لوگوں نے ان پہ تنقید کر کے پہنچا دیا۔ اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنی ساری زندگی جو ہے وہ برطانیہ میں، یورپ میں گزاری ہے، اور میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی انڈین کو جرت نہیں ہوتی تھی وہاں پر کہ وہ پاکستان کی فوج کی بات کرے، اس لیے کہ پاکستانی جانتے تھے کہ منہ توڑ جواب کس نے دینا ہے۔ 13 سال میں وہاں پر ممبر آف پارلیمنٹ رہا ہوں، مجھے بتا دیں کہ کسی ایک انڈین ممبر آف پارلیمنٹ نے پاکستانی فوج کے خلاف آواز کھولی ہو۔ تو میرے بھائیوں، میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان فوج کو ان کو کنٹروورشل نہ بنائیں۔ میں نے 2005 میں دیکھا جب زلزلہ آیا تھا تو وہاں پر سب سے پہلے ہمارے فوجی نوجوان لوگوں کی مدد کے لیے پہنچے تھے۔ پھر میں نے 2010 کے سیلاب میں دیکھا کہ جب میں جس جگہ بھی میں جاتا تھا فرنٹ لائن پہ ہمارے فوجی جو ہے اپنے بھائیوں کی مدد کر رہے تھے۔ کووڈ-19 کے دوران آپ نے ان کی کنٹریبیوشن کو دیکھا۔ 2022 جو فلڈز آئے ہیں اس میں آپ نے ان کی کنٹریبیوشن کو دیکھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے جناح ہاؤس کو جلایا ہے، جنہوں نے یادگاریں جو ہیں ہمارے جو محسن تھے، جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، ان کی یادگاروں کو جلایا ہے، تو اس سے ان کے جو رشتہ دار ہیں، جو ان کے بچے ہیں، جو ان کی فیملیز ہیں، ان پہ کیا گزری ہوگی۔ یہ ہمارے ہیروز ہیں، ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقاموں کا فرمائے، اور ان کی جو فیملیز ہیں ان کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے۔ تو میں اپنی طرف سے اور پاکستان مسلم لیگ اپنی پارٹی کی طرف سے، چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے پاکستانی قوم کو یہ میسج دیتا ہوں کہ ہماری جماعت پاکستانی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ ہماری جماعت نے لاہور میں، کراچی میں، اسلام آباد میں، بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں، ہر جگہ افواج پاکستان سے یکجہتی کے لیے ریلیاں جو ہیں وہ نکالی ہیں۔ تو میں آج مطالبہ کرتا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو سزا دی جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں، کیونکہ ساری زندگی میں نے ہیومن رائٹس کے لیے فائٹ کیا ہے، چاہے وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن پیلسٹائن میں ہو رہی ہو، یا کشمیر میں ہو رہی ہو، افغانستان میں ہو رہی ہو، عراق میں ہو رہی ہو، میرا ماضی گواہ ہے کہ میں ہمیشہ مظلوموں کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں، میں ہمیشہ غریبوں کے لیے میں نے اپنی جنگ جو ہے وہ جو ہے لڑی ہے۔ تو جو لوگ گناہ گار ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے، جو لوگ گناہ گار نہیں ہیں، جو لوگ انوسینٹ ہیں، جو اس جلاؤ گراؤ میں ملوث تھے، ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف کسی قسم کی بھی کارروائی جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ شاہد صاحب یہ بتائیے گا پلیز کہ آپ جب پاکستان تحریک انصاف میں تھے، آپ بڑا جمہوری اقدار کی ہمیشہ بات کرتے تھے، نیپوٹزم کی ہمیشہ آپ بات کرتے تھے، ہمیشہ پاکستان مسلم لیگ نون کو آپ نے اس بات پر تنقید کا نشانہ بنایا کہ وہاں پر سارے آپس میں جو ہے وہ ایک ہی گھر کے اندر سارے عہدے بنٹ رہے ہوتے ہیں۔ ابھی آپ جس جماعت کے اندر ہے یہاں پر بھی صورتحال کچھ اس سے مختلف نہیں ہے، اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تھوڑا سا اس پہ وضاحت کر دوں۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پورا پاکستان جانتا ہے کہ میں لوگوں کے ساتھ، جماعتوں کے ساتھ اس وقت کھڑا ہوتا ہوں جب وہ مشکل میں ہوتے ہیں۔ پورا پاکستان جانتا ہے کہ جب محترمہ بینظیر بھٹو شہید ایگزائل میں تھی تو میں نے جمہوریت کی بحالی کے لیے دن رات جدوجہد کی تھی۔ یورپ تک، ممبرز آف پارلیمنٹ تک میں نے ضیاء الحق کے خلاف بھرپور کمپین جو ہے وہ چلائی۔ اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب جب ڈیفیکلٹی میں تھے تو میں نے ان کا بھی، حالانکہ جنرل مشرف صاحب بہت مضبوط کینڈیڈیٹ تھے، تو جب مارشل لا آیا تھا تو میں ریکویسٹ کر کے سب سے پہلے نواز شریف صاحب کو اسلام آباد میں ملا تھا، جبکہ میرا پہلا آدمی تھا جو ان سے ملا تھا۔ اس سے بعد مشرف، اس کے بعد اقتدار میں آئے، میں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو اس وقت چھوڑا جب عروج پہ تھی، اور تحریک انصاف جو تھی بالکل دھرما ناکام ہو گیا تھا اور کوئی ان کی کامیابی کے آثار نظر نہیں آتے۔ لیکن ایک ہوپ تھی کہ ملک میں نیا پاکستان بنانا ہے، ہم نے غربت کا خاتمہ کرنا ہے، 2.5 کروڑ بچوں کو سکولوں میں لے کے جانا ہے، انصاف کا نظام لینا ہے، بلدیات کو
मजबूत बनाना है, पार्टी को इस तरह बनाना है जिस तरह यूरोप में है। तो मेरा ख्याल था क्योंकि खान साहब ने बहुत ज़्यादा अरसा यूरोप में गुजारा है, तो हम अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो हम इस मुल्क को एक ऐसा मुल्क बना सकेंगे जिसका ख्वाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल ने देखा, लेकिन वो ख्वाब पूरे नहीं हुए। तो उस वक़्त जब मैं इक़्तिदार में भी था तो उस वक़्त भी मैं क्रिटिसाइज़ करता था। फिर मैंने ये जमात भी उस वक़्त छोड़ी जब पीक पे थी, और चौधरी शुजात हुसैन साहब के साथ मैं उस वक़्त शामिल हुआ हूँ जब 10 MPA उनको छोड़ के जा चुके थे, परवेज़ अलाई छोड़ के जा चुके थे, कामल आगा छोड़ के जा चुके थे। लेकिन जो आपने विरासत के लिहाज से बात की है वो मैं यहाँ करेक्ट करना चाहता हूँ। पाकिस्तान की मुझे एक जमात बता दें जिसने किसी फैमिली के बाहर के शख्स को पाकिस्तान का चीफ ऑर्गेनाइज़र अपनी पार्टी का बनाया हो, पंजाब का मुझे सदर बनाया। अगर चौधरी शुजात हुसैन फैमिली पॉलिटिक्स पे बिलीव करते तो क्या मसला था, एक बेटे को वो चीफ ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान बना देते, दूसरे बेटे को पंजाब का सदर बनाते। तो मैं कहता हूँ ये पहला मौका है कि किसी ख़ानदान ने अपने लीडरशिप जो है वो किसी बाहर मुंतकिल की। जब से आप यूरोप थे तो आपका अंदाजा सियासत दूसरा था। जैसे आपने कहा कि मुश्किल वक्त में आप हमेशा सियासतदानों के साथ खड़े होते हैं। इमरान खान भी काफ़ी मुश्किल में आ चुके हैं, लोगों का साथ छोड़े हैं, सियासत पे सवालिया निशान लगे, तो क्या आप उनको सपोर्ट करेंगे उनको? आप देखें, मैं तो सबसे पहले कहा है कि लोग कहते हैं कि जी उनकी पार्टी पे पाबंदी लगाए। मैं पहला पॉलिटिशियन हूँ जिसने कहा है कि किसी भी सियासी जमात जो है उस पर पाबंदी जो है वो नहीं लगनी चाहिए। मैं तो ब्रिटिश नेशनल पार्टी जिसने मेरे मुकाबले में इलेक्शन लड़ा था, जो कहती थी कि तमाम जो पाकिस्तानी हैं इनके कारोबार पे कब्ज़े कर लेने चाहिए और इनको मुल्क से बाहर निकालना चाहिए। बल्कि ब्रिटिश नेशनल पार्टी में ये भी लिखा था कि किल ऑल दी मुस्लिम और स्टार्ट विद मोहम्मद सरवर। तो इसके बावजूद मैंने उन पे पाबंदी की हमायत नहीं की थी। तो मैं समझता हूँ कि जो जायज़ बात होगी मैं उसकी हमायत करूँगा, जो जायज़ नहीं होगी उसकी हमायत नहीं। जैसा आपके बारे में ये एक तासुर बन रहा है, पता नहीं सही है या गलत है, आप थोड़ी सी तौसीह कर दें कि जब आप यूरोप में थे आपका अंदाज़ सियासत और था, जब से आप पाकिस्तान में आए हैं ना आप किसी अपनी मर्ज़ी से किसी जमात में शामिल होते हैं, ना अपनी मर्ज़ी से किसी जमात को छोड़ते हैं, कोई है जो आपकी तारे हिलाता है? देखें, पहली बात तो ये है कि जब मैं मुस्लिम लीग नून का उन्होंने मुझे गवर्नर बनाया था तो उस वक़्त तो तारें मेरा ख्याल आप भी मानते हैं नहीं होंगी।